औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है लोहे बुर्ज सरतान 2025 के हवाले से है। ये ख़ास लो है जो बुर्ज सरतान से तल्लक रखने वाले अफराद के लिए तैयार की जाती है। 2025 में ये ख़ास तौर पर एक आप सबके लिए एक बहुत ही मौसर रेमेडी का काम करती है और कामयाबी तरक्की के लिए, मसाइल के हल के लिए, चाहे वो मसाइल कारोबार के हैं, चाहे वो रोज़गार के हैं, चाहे वो जॉब के मसाइल हैं, चाहे वो आमदन के मसाइल हैं, कोई कर्ज़ का मसला है या शादी या घरेलू कोई नाचाकी का मसला है या कोई सफ़र में नाकामी या तालीम में नाकामी या किसी भी किस्म की बंदिश का मसला है, तो बुर्ज सरतान वालों के लिए एक मुकम्मल तौर पे उनके बुर्ज सितारे की ख़ास तौर पर ये लो है। तो तमाम बुर्ज सरतान वालों को चाहिए, कैंसरियन को चाहिए कि वो अपने अगर लाइफ को बेहतर करना चाहते हैं, कामयाब बनाना चाहते हैं, नाकाम ज़िंदगी को कामयाब बनाना चाहते हैं, तो अपने बुर्ज सियारे के लो बनवा के पास रखें। आप आगाज़ करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहें। अगर आप ज़हचा इस्तिखारा से एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं तो अपना नाम, वालदा का नाम, तारीख़ पैदाइश और अपना जो भी सवाल है वॉइस कर दीजिए। इसके अलावा लकी स्टोन जानना चाहते हैं तो एक सवाल अपना जो लकी स्टोन के मतलब जानने के लिए आप हमें अपनी क्वाइट भेज के अपना लकी स्टोन जान सकते हैं। और इसके अलावा कोई भी लो बनवाना चाहते हैं जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे शम्स, लोहे कमर, लोहे ज़ोहरा, लोहे मरीख, लोहे ज़ोहल, लोहे अतारत या 7 सितारों की लो, 12 बुर्जों की लो, लोहे हमजाद, लोहे शादी, लोहे सफ़र या लोहे मुराद व हाजत बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर स्क्रीन पर दिए गए, आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं। आगाज़ करते हैं इस लो के हवाले से। सबसे पहले ये है कि अगर आपकी तारीख़ पैदाइश जो है वो 21 जून से लेकर 22 जुलाई तक है तो आपका तलक बुर्ज सरतान से है और आपका जो हाकिम सियारा है वो कमर यानी मून है। इसके अलावा यह है कि आपके लिए अगर आपको किसी वजह से अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है बुर्ज सरतान वालों को, तो अगर उनके नाम का पहला हरफ हे या गोल हे से शुरू होता है तो बस जैसे हामिद है, हुमारा है, हुमायूं है या हाजरा है, तो आपका तलक जो है वो इस बुर्ज सरतान से ही होगा। इसके अलावा अगर आपके लकी नंबर्स जो हैं, आपके जो इस साल में लकी नंबर्स जो हैं बुर्ज सरतान वालों के वो हैं 1, 2, 9 और 4। ये आपके लिए खुशकिस्मती के नंबर्स हैं। और इसके अलावा इस साल में 2025 में आपके लिए जो लकी कलर्स हैं वो है क्रीम कलर है और इसके अलावा खिला हुआ सफ़ेद रंग है। बेसिक रंग जो मून का है वो कमर वालों का जो है वो सफ़ेद है, लेकिन ये इस साल ख़ास तौर पर आपके लिए जो कलर मेन जो इसमें शेड आ रहे हैं वो खिला हुआ सफ़ेद या क्रीम कलर। इसके अलावा सदक़ात जो हैं बुर्ज सरतान वालों को चाहिए कि चावल जो है वो ज़रूरतमंदों में तकसीम करें। हस्ब तौफ़ीक आप तकसीम कर सकते हैं चावल सदक़े के तौर पे, आपकी जितनी कैपेसिटी हो, 1 किलो, 2 किलो, 3 किलो, 5 किलो, जितना आसानी से आप कर सकते हैं। ज़्यादा है से तो ज़्यादा बतौर राशन आप किसी ज़रूरतमंद को दे दें। आपके लिए लकी स्टोन जो है वो शाइन स्टोन है। इसके अलावा आज का आपका लकी डे जो है वो पीर, जुमेरात और जुम्मतुल मुबारक है। बुर्ज सरतान कैंसेरियंस के लिए जो है वो मौफिक महीने जो हैं इस साल के वो हैं मई, जून, जुलाई, दिसंबर, अक्टूबर, मार्च। इस साल की ख़ास बात यह है कि बुर्ज सरतान जो उसका में सियारा मुश्तरी आ रहा है जो कि आके अपने शर्फी घर है इसका, इस लिहाज से ये जो साल है इसको मुश्तरी का साल भी कहा जाता है। और बुर्ज सरतान वालों के ऊपर इसके मुश्तरी के असरात बहुत पावरफुल और बहुत अच्छे होंगे। सियारा मुश्तरी ख़ास तौर पर जिस वक्त आपके बुर्ज में आएगा तो बहुत ही पावरफुल असरात आपको ज़िंदगी में महसूस होंगे। माली हालात आपके बेहतर होंगे, कामों में बेहतरी आएगी, आसानी आएगी और बहुत सारे रुके हुए काम आपके इस साल हल होते हुए नज़र आते हैं। मौफिक खुराक जो है वो बुर्ज सरतान वालों की दूध, दही, अंडे और बादाम। दूध, दही, अंडे और बादाम ये आपकी मौफिक खुराक है। इसके अलावा मौफिक शोबे जो हैं उसमें आपके जो है वो मेडिसिन का शोबा आपके लिए बेहतर है, मेडिकल का, IT डिग्री आपके लिए बेहतर है, बेकरी का, फूड बिज़नेस, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, स्कूल या उलूम फ़नून
جو ہے مختلف قسم کے جو فنون ہے اس کا کام بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ اب یہ لو کیسے بنانی ہے، اس کا طریقہ کار دیکھ لیتے ہیں کہ لو بنانے کا طریقہ کار کیا ہے، لوہے برج سرطان بنانے کا طریقہ کار کیا ہے۔ اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے تو کیا کرنا ہے کہ نام اور والدہ کے نام کا مجموعہ لے لینا ہے۔ فرض کیا یہ ایک عدد آ رہا ہے 1315، یہ نام اور والدہ کے نام سے ہم نے جب اس کو کاؤنٹ کیا، وہ ہم نے کیسے کاؤنٹ کرنا ہے کہ یہ ہمارے پاس جو ابجد قمری ہے اس میں سے فرض کیا کسی کا کوئی نام بھی ہے، وسیم ہے، تو آپ واؤ کا یہاں سے 6 لے لیں گے، اس کے بعد جو ہے وہ سین کے لیے 60 لے لیں گے، اور یہ کے لیے جو ہے وہ آپ 10 لے لیں گے، اور میم کے لیے آپ 40 میں لیں گے، وسیم بن جائے گا۔ اس طریقے سے آپ والدہ کے نام ایڈ کر کے تو آپ عدد نکال کے اعداد نکال لیں گے۔ اس کے بعد آپ نے یہ چونکہ یہ جو لوح مبارکہ ہے یہ ہر مقصد و کامیابی کے لیے تیار کی جاتی ہے، شادی، روزگار، کاروبار، سفر، تعلیم، اولاد، سحر، جادو، بندش کے خاتمے کے لیے، سیاروں کی نحوست کے خاتمے کے لیے، کامیابی اور ترقی کے لیے بنائی جاتی ہے۔ لیکن پھر بھی اگر کوئی بعض کا خصوصی کو مقصد اگر آپ کا ہے، جیسے اگر کوئی شادی میں رکاوٹ ہے، شادی نہیں ہو رہی، رشتہ نہیں ہو رہا، رشتہ ہوتے ہوتے رک جاتا ہے، یا آمدن جو ہے وہ نہیں ہو پا رہی، کاروباری بندش لگی ہوئی ہے، کوئی سحر جادو ہوا ہے، تو آپ جو بھی مقصد ہے وہ بھی خصوصی مقصد بھی آپ اس کے اعداد بھی بیچ میں شامل کریں گے۔ سورہ قمر کے اعداد اس میں شامل ہوں گے، اور اسماء الحسنہ جو اس سے متعلقہ ہے وہ بھی اس کے اندر اس کے اعداد شامل ہوں گے۔ اور اس کے بعد آپ نے ٹوٹل کا میزان لے لینا، اور اس میں سے نقش مربع بنانے کے لیے آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ 30 مائنس کر کے اس کے بعد 4 پہ تقسیم کر دیا جاتا ہے اس کو، اور اس کے بعد جو ہے نقشی اعداد حاصل کر لیے جاتے ہیں، اور یہ نقشی اعداد جو ہے آپ نے حاصل کر کے اس پہ نقش جو ہے خاص طور پہ لوح کا وہ تیار کرنا ہے، اور اپنے صدقات جو ہیں وہ اس سے پہلے دے دیں، اور بخورات یعنی خوشبویات جو ہیں ستارے سے متعلقہ وہ جلا لیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اپنا حصار کر کے آپ جو ہے یہ عمل کو جو ہے لوح کو شروع کریں۔ لوح مبارکہ کو جو ہے وہ آپ میٹل پہ تیار کر سکتے ہیں، جیسے یہ میٹل پہ دھات پہ بنی ہوئی ہے، کتے پہ بھی تیار ہوتی ہے، لیکن یہ آپ میٹل پہ بھی اس کو خصوصی طور پہ گندہ کر دیں گے تو زیادہ پاورفل اس کے اثرات جو ہیں میٹل کے اوپر آپ کو حاصل ہوں گے۔ اس کو گولڈن میٹل کہتے ہیں، اور گولڈن میٹل پہ اس کے اثرات بہت پاورفل ہیں۔ اور اس لوح مبارکہ کو بنانے کے بعد جو ہے وہ آپ اس کی چارجنگ کر کے اس کو جو ہے وہ اپنے پاس رکھ لیں، الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں، کمرے میں، گھر میں، کسی بھی جگہ پہ آپ اس کو رکھ لیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی ہر قسم کی جو پریشانی ہے، مشکل ہے، کسی بھی قسم کی مشکلات ہیں، چاہے وہ آپ کی مالی مشکلات ہیں، آپ کے کاروباری مشکلات ہیں، آپ کی جاب کی کوئی پرابلمز ہیں، آپ کی شادی شدہ زندگی میں مشکلات کا سامنا ہے، گھریلو ناچاکی چل رہی ہے، لڑائی جھگڑا چل رہا ہے، یا شادی رشتہ ہی نہیں ہو پا رہا، یا تعلیمی طور پہ ناکامی ہو رہی ہے، حصول ویزا میں ناکامی ہو رہی ہے، یا آپ بیرون ملک چلے گئے ہیں اور لیکن وہاں آپ کو بیرون ملک سیٹلمنٹ کے لیے جو ہے وہ کاغذات آپ کے نہیں مکمل ہو رہے، آپ کو کیس کرنا پڑ رہا ہے اور کیس میں کامیابی حاصل نہیں ہو رہی، تو اس سیٹلمنٹ کے لیے یا کسی بھی قسم کی جادو سحر کے خاتمے کے لیے، بندش کے خاتمے کے لیے یہ بہت ہی طاقتور لو ہے۔ برج سرطان والوں کے لیے نئے سال کا یہ تحفہ ہے۔ نئے سال میں اگر آپ یہ بنوا کے پاس رکھیں گے تو اپنے ہر کام اور ہر مقصد میں آپ کو کامیابی نصیب ہوگی۔ اگر آپ یہ لو بنوانا چاہتے ہیں، ہمارے نمبر سکرین پر دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا گاؤں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے، ترقیاں کامیابیاں عطا فرمائے۔ اگر آپ ذائچہ استخارہ سے ایک سوال کا جواب جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبرز پہ رابطہ کر لیں۔ لکی سٹون بھی آپ جان سکتے ہیں ہمارے سے، اور اپنی کوئی لو بھی بنوانا چاہتے ہیں جیسے لوح مشتری، لوح شمس، لوح عطارد، لوح مریخ، لوح زہرہ، لوح زحل، یا 7 ستاروں کی لو، 12 برجوں کی لو، لوح ہمزاد، لوح شادی، لوح بندھن، یا آپ لوح مراد و حاجت بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبرز پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔